हेलो लिसनर, अस्सलाम वालेकुम। खूबसूरत लफ्ज़ों का सफ़र, कहानी मोहब्बत दिल पर दस्तक, एपिसोड 82। कहानी को आगे सुनने से पहले चैनल को सब्सक्राइब, कहानी को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। कमेंट में बताएं आपको कहानी कैसी लग रही है और साथ ही बेल आइकन भी दबाएं ताकि कहानी की नई नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आपके पास पहुंचे। चलिए आगे सुनते हैं। एपिसोड 82, मोहब्बत दिल पर दस्तक। जब गुस्से के आलम में ठंडे फर्श पर चादर फैलाकर लेटी तो कुदरती तौर पर नौफिल को भी इसकी इस हरकत पर शदीद गुस्सा आया। तभी वह लाइट ऑफ करके इसकी परवाह किए बगैर बिस्तर पर दराज हो गया। अच्छा है, यूं ही दिमाग ठिकाने आएगा मोहतरमा का। मुझे क्या? इसने आंखें मूंद कर एक पुरसुकून नींद लेने की कोशिश की, मगर तमाम एहसासात की डोरी जैसे खुद से चंद फीट के फासले पर बेआरामी के आलम में पड़े इस वजूद से जा अटकी थी। मुझे भी इसकी कोई परवाह नहीं है। वह करवट बदलकर लेट गया, मगर फिर भी नींद ने आमद का शर्फ नहीं बख्शा। इसने बेहस बनने की बहुत कोशिश की, मगर दिमाग को इधर उधर की सोचों में उलझाना चाहा, मगर जहन पलट पलट कर इसी तरफ आ रहा था। इतनी ठंडी में सर्द फर्श पर मुझे क्या? मगर इसके दिल ने पहलू में तड़प तड़प कर निहायत बेकरारी से उसे याद दहानी कराया कि वो सबा मीर की परवाह करता है। जाने कितनी ही देर वह खुद से उलझता रहा। उसे सबा से शिकस्त खाना किसी तौर भी गवारा नहीं था, मगर ये दिल तभी इसके एहसासात चौंका गई। किसी के कहने की आवाज इसकी समात से टकराई, और इसके अलावा कमरे में और कौन तकलीफ में था? इस सवाल का जवाब बहुत आसान था। इसने तेजी से उठकर लाइट ऑन की, पलटकर सबा की तरफ आया। वह सुकड़ी सिमटी लेटी थी और इसके हलक से दफ्तन दफ्तन कराहने की आवाज आ रही थी। सबा, अपनी अना को बलाए ताक रखकर पंजों के बल इसके पास बैठते हुए नौफिल ने उसे आवाज दी, मगर इसने कोई जवाब नहीं दिया और बस कराहती रही। नौफिल ने फिक्रमंद होकर हाथ से इसकी गर्दन को छुआ तो यूं लगा जैसे हाथ जलते कोयले पर छू गया हो। वह बुखार में फूंक रही थी। सबा, सबा! नौफिल ने बेख्तियार उसे झंझोड़ा, मगर वो यूं ही सर्दी से कपकपाती बेसुध पड़ी रही। बारिश में भीगना और इसके बाद सर्द फर्श पर लेटना रंग ला रहा था। इसकी बिगड़ती हालत नौफिल को बेखत बहुत कुछ भूलने पर मजबूर कर रही थी। फिलहाल वे इसकी इतनी ही मदद कर सकता था कि उसे उठाकर बिस्तर पर डाल देता, और इसने यही किया था। फिर इसके ऊपर दोनों गर्म चादरें डाल दी। चंद लम्हे वे इसके चेहरे पर नजरें जमाए रहा। गरमाइश इसके एहसास से जिसकी रंगत वापस लौट रही थी, फिर इसकी पास बैठ गया। नरमी से इसका माथा थामा तो वह उसे बहुत सर्द महसूस हुआ। नौफिल ने इसका दूसरा हाथ भी थामा और दोनों हाथ अपने सीने पर रखकर जैसे उन्हें गर्मी पहुंचाने की कोशिश करने लगा। हालांकि इसका वा, बाकी वजूद बुखार में जल रहा था, मगर हाथ पांव सर्द थे। थोड़ी देर तक वह यूं ही बैठा रहा, फिर तकिए के नीचे से घड़ी निकालकर टाइम देखता उठ खड़ा हुआ। अभी बमुश्किल आधी रात ही गुजरी थी। सुबह होने में अभी कई घंटे बाकी थे। इसने मोबाइल उठाकर जाले का नंबर मिलाया था। इतनी रात गए उसे तकलीफ देना भी तो ज्यादती वाली बात थी, मगर इसके सिवा और कोई चारा भी नहीं था। काफी देर के बाद जाले ने कॉल रिसीव की थी। खैरियत? इसने छूटते ही पूछा तो नौफिल ने मुख्तसर सूरे हालात से आगाह। इस वक्त तो डॉक्टर शायद ना मिले और ना ही मुझे किसी क्लिनिक वगैरह का इल्म है। तुम होटल मैनेजमेंट से बात करो, शायद वो इंतजाम कर सके। मैं अभी 2 मिनट में पता करती हूँ। कोई ना कोई इंतजाम तो होगा ही, फिक्र मत करना। जाले ने उसे तसल्ली देते हुए कहा तो वे इसने फोन बंद कर दिया। अगला आधा घंटा इसने बरामदे में खड़े होकर गुजारा था। तभी किसी गाड़ी की हेडलाइट्स चमकी और वे एन दरवाजे के सामने खड़ी हुई। नौफिल ने तेजी से दरवाजा खोला।
گاڑی میں سے زالے کے ساتھ 2 آدمی اترے تھے۔ ایک شخص سلیپنگ سوٹ میں ملبوس تھا اور دوسرے نے ہاتھ میں میڈیکل باکس تھام رکھا تھا اور وہ حولیے سے ملازم دکھائی دے رہا تھا۔ یہ ڈاکٹر اشفاق ہیں، زالے نے تعارف کرایا تو وہ نوفل ان کے ہاتھ ملاتا اندر لے آیا۔ رات بارش میں بھیگ جانے کی وجہ سے انہیں شدید ٹھنڈ لگ گئی ہے، نوفل نے ڈاکٹر کو بتایا تو وہ صبا کی نبض چیک کرنے لگا۔ میں نے ہوٹل کے انتظامیہ سے پوچھا تو پتہ چلا کہ یہاں نزدیک کوئی بھی کلینک موجود نہیں جو اتنی رات گئے کھلا ہو۔ تبھی ریسیپشن نے بتایا کہ ڈاکٹر صاحب اپنی فیملی کے ساتھ 1-1.5 ہفتے کے لیے اسی ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں، تو میں بذات خود جا کر انہیں ساتھ لے آئی، زالے نے اسے مدھم آواز میں بتائی۔ سردی کا بخار ہے، ویسے تو کوئی زیادہ پریشانی کی بات نہیں ہے، بارش میں بھیگنے کی وجہ سے تھوڑی پرابلم ہوئی ہے۔ فی الحال تو میں یہ ٹیبلٹ دے دیتا ہوں، ابھی کچھ انہیں کھلا دیں، باقی دوائیں میں نے لکھ دی ہیں، یہ صبح کے لے آئیے گا۔ ڈاکٹر اشفاق نے یہ پرچہ لکھ کر نوفل کی طرف بڑھایا تھا۔ تھینک یو ڈاکٹر صاحب، اتنی رات کو آپ کو زحمت دی۔ وہ متشکر ہوا، پھر ہاتھ بڑھا کر دواؤں کا پرچہ تھام لیا، پھر اپنے والیٹ میں سے پیسے نکال کر انہیں دیے تو انہوں نے آرام سے 500 میں سے 200 رکھ لیے۔ اتنی رات کو ویسے میں کبھی کہیں وزٹ نہیں کرتا، انہوں نے جاتے جاتے تجویز پیش کی تھی۔ میں یہی رک جاؤں نوفل؟ زالے نے اس سے پوچھا تو وہ قدرے سوچ کر بولا، خواہ مخواہ بے آرام ہو، صبح شوٹنگ بھی نپٹانی ہے تمہیں، اور ویسے بھی ابھی تو وہ سو رہی ہے، کوئی فکر والی بات نہیں ہے۔ اوکے، وہ اس کی بات سمجھ گئی تھی، اس کے ساتھ ہی واپس ہو گئی۔ پھر دروازہ بند کر آیا۔ اب صبا کو ٹیبلٹ کھلانے کا مسئلہ تھا۔ دودھ تو تھا نہیں، وہ گلاس میں پانی بھر لایا، بد وقت تمام اسے جگا کر اپنے سہارے پر بٹھاتے ہوئے اسے اپنا معذور ضمیر سمجھایا اور ٹیبلٹ اس کے ہاتھ میں تھما دی۔ بند ہوتی آنکھوں کے ساتھ اس نے ٹیبلٹ منہ میں رکھی تو نوفل نے پانی کا گلاس اس کے لبوں سے لگا دیا۔ وہ بس 2 ہی گھونٹ لے پائی تھی۔ نوفل نے احتیاطاً کے ساتھ اس کے پھر سے لٹا دیا تو سیدھے ہوتے ہوئے نگاہ اس کے سیاہ پلکوں کی جھولر اور مضبوطی سے بند سرخ ہونٹوں پر اٹکی، جن کی رنگت مدھم پڑ گئی تھی۔ وہ گہری سانس بھرتا بستر کی دوسری طرف نیم دراز ہوا، میگزینز کی صفحات پلٹنے لگا اور یوں ہی وقت گزارتے ہوئے جانے کب سو بھی گیا، اسے خبر نہیں ہوئی۔ صبح دم اس کی نیند موبائل کے بیپ کے ساتھ ٹوٹی تھی۔ اس نے مندی آنکھوں سے موبائل اسکرین پر نگاہ ڈالی۔ دروازہ کھولو زالے، زالے نے میسج آ رہا تھا۔ شاید وہ کافی دیر سے دروازہ کھٹکھٹاتی رہی تھی مگر کوئی جواب نہیں ملا تھا۔ اس نے یاد آنے پر فوراً سر اٹھا کر صبا کی طرف دیکھا، وہ ابھی تک سو رہی تھی۔ نوفل نے ہاتھ بڑھا کر اس کے رخسار پر رکھا تو بخار میں کمی محسوس ہوئی۔ وہ اٹھ کر دروازہ کھولتا برآمدے میں چلا آیا، جہاں خالی دروازے کے پار زالے افریدی موجود تھی۔ اب کیسی ہے صبا؟ اس نے بہاری سے پوچھا۔ پہلے سے شاید بہتر ہے، نوفل نے دروازہ کھولتے ہوئے کہا تو وہ اس کے ساتھ اندر چلی گئی۔ رات سے بخار کافی کم ہے، چیک کرتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ رات میں نے ٹیبلٹ کھلا دی تھی، نوفل کہتے ہوئے واش روم میں گھس گیا تھا۔ زالے کرسی گھسیٹ کر صبا کے نزدیک ہی بیٹھ گئی۔ اس کے چہرے پر کھنڈکی زردی زالے کا کل شام والی فریش اور بہت خوبصورت لگنے والی صبا کی یاد دلا گئے۔ شاید میری ہی نظر لگ گئی ہوگی، اسے تاپس ہوا۔ نوفل کافی دیر کے بعد فریش ہو کر باہر نکلا تو وہ صبا کے چہرے پر نظر جمائے بیٹھی۔ وہ تولیے سے چہرہ خشک کرتا اس کے طرف چلا آیا۔ تم کیا سوچ رہی ہو؟ سوچ رہی ہوں کل صبا اتنی پیاری لگ رہی تھی، تمہاری نظر لگی ہوگی یا میری؟ وہ مسکرا کر بولی تو کل کے بہت سے واقعات یاد کر کے وہ لمحے بھر کو لب بھیجنے کے بعد کھل کر مسکرا دیا۔ بھئی تمہیں کو پیاری لگ رہی تھی تو پھر نظر بھی تمہیں لگی ہوگی۔
नौफिल, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग तो नहीं हुई? मेरा मतलब है कि सबा यूं अचानक वहां से उठकर चली आई। मैं संजीदगी से पूछ रही थी। बिल्कुल भी नहीं, बोर हो रही थी, मैं मसरूफ था, सो खुद ही एडवेंचर की खातिर चल पड़ी। इरादा तो यही था कि जंगल की सैर के बाद वापस लोकेशन पर लौट आएगी, मगर बारिश की वजह से कॉटेज में आना पड़ गया। नौफिल ने उसे मुतमईन करना चाहा तो जाले के तासुरात से लगा वो कामयाब भी रहा था, क्योंकि वह फौरन ही मौजा बदल गई। मैंने महसूस किया है नौफिल, शादी के बाद तुम में बहुत बड़ा चेंज आ गया है। दीवार गिर शीशे के सामने खड़े होकर बाल संवारता वह पूरी तरह इसकी तरफ पलट गया। दम निकल आई है या दुम निकल आई है या सींग, दोनों ही, साले ने इत्मीनान से कहा। क्या मतलब? नौफिल ने उसे खफीफ सा घूर कर देखा। मतलब ये कि तुम दोनों ही कुछ खोए खोए और उलझे हुए से दिखाई देते हो। नए शादीशुदा कपल वाला चार्म और रोमांस दिखाई नहीं देता तुम्हारे बीच। वे अपनी बात की वजाहत करते हुए बोली तो नौफिल ने तंजरिया अंदाज में कहा, ये अमेरिका नहीं है जहां मैं सरेआम अपनी बीवी की बाहों में बाहें डाले घूमता रहूं, या फिर डायलॉग बोल बोल कर अपनी मोहब्बत का इजहार करता रहूं। यही तो मशरिक का हुस्न है जाले बीबी, ढका छुपा सा। उफ, फिर तुमने मुझे बीबी कहा। वह चिढ़ गई थी। ओके बाबा, वह जान पूछकर बोला था। नौफिल, वह चिल्ला ही तो उठी। श्श, नौफिल ने उसे खामोश रहने का इशारा किया। क्यों मरीज को डिस्टर्ब कर रही हो? तुम सुबह सुबह तैयार होकर किधर जा रहे हो? उसे ख्याल आया था। डॉक्टर ने जो मेडिसिन लिख कर दी थी इनका पता करूंगा और कुछ नाश्ते का भी इंतजाम करना है। मैंने तुमसे कहा भी था कि होटल ही में कमरा ले लो, मगर तुम्हें ही शौक चढ़ाया था अपनी बेगम के साथ तन्हाई में रहने का। कम से कम वहां खाने पीने का मसला तो ना होता। जाले ने इसकी खिंचाई करी थी।